बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप प्रोग्राम देख रहे हैं पाकिस्तान। मेरे साथ हैं ख़ावर नईम हाशमी साहब। आज कराची में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर दहशतगर्दों ने हमला कर दिया और जिसके नतीजे में तमाम दहशतगर्द हलाक हो गए। इस पर हम बात करेंगे। और दूसरा, पाकिस्तान का 2020-2021 का बजट पास हो चुका है और कल के शाइयों पर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं समझता हूँ कि हम कराची पर ही बात करेंगे। ख़ावर नईम हाशमी साहब, बात शुरू कर लेते हैं। ख़ावर नईम हाशमी जी, कराची में जो दहशतगर्दों का हमला हुआ, इसकी एक्सपेक्टेशन तो थी, क्योंकि इससे पहले आपने देखा कि रेंज पर हमले हो चुके थे और खबरें भी थी कि कोई ना कोई कार्रवाई होने जा रही है, लेकिन फिर आज वो वाकया हो गया। क्या ये जो कहा जा रहा है ना कि इसकी तवक्को थी, दहशतगर्दी की तवक्को थी, ये तवक्को नहीं थी कि कराची एक्सचेंज पे, स्टॉक एक्सचेंज के ऑफिस पे हमला होना है। जो खतरा था, जो खदशा था, जो मरासला जो चंद पहले हुकूमत की तरफ से जारी किया गया था, उसमें चाइनीज जो कौंसलेट है उसका खदशा जारी किया गया था। आज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पे, कराची स्टॉक एक्सचेंज बुनियादी तौर पर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज है, इस पे जो हमला हुआ है, मैं समझता हूं कि ये पाकिस्तान की मईशत पर हमला नाकाम बनाया गया है, पाकिस्तान पर हमला नाकाम बनाया गया है। आप इसके जितने भी पहलू देख लें, आप वो बलोच लड़के जो 4 आए जिनको मौके पे मार दिया गया और इस मंसूबे को नाकाम बना दिया गया, वो उनका ताल्लुक बलोचिस्तान से है या बलोचिस्तान की एक कालअज़म तंजीम ने उसने कहा हमारे लोग थे, उसने बाकी दिन के नाम भी दे भी हैं। अगर अल्ताफ हुसैन फैक्टर जो कराची में अनरेस्ट है, इस 3 वाकयात हो चुके हैं, यके बाद दीगरे कराची समेत 3 शहरों में जो धमाके हुए हैं, उसके बाद ये बड़ा एक वाकया है। ये कोई एक अरसे के बाद इतना बड़ा वाकया पाकिस्तान में रूनुमा हुआ है। आप किसी भी तरफ से ताने बाने मिला लें, रुख भारत की तरफ ही जाता है, इसमें कोई शुबा नहीं है कि आप जो मर्जी आप कर ले। अल्ताफ हुसैन भारत, अगर बलोचिस्तान में कोई कालअदम तंजीम है, उसको सपोर्ट कौन करता है, माली इमदाद कौन करता है? ये आलमी मीडिया लिख चुका है कि जिस कालअदम तंजीम ने जिम्मेदारी कबूल की है जनाब, वो उसकी फंडिंग जो है वो भारत से होती है। मैं इकबाल शाह साहब सैल्यूट पेश करता हूँ, सलाम पेश करता हूँ उस 60 साला सब इंस्पेक्टर को, पुलिस के जो शहीद हुआ, और उस स्टॉक एक्सचेंज के 3 मुहाफिजों को 4 बंदे शहीद हुए हैं, उनको सैल्यूट करता हूं। और इस सबसे पहले मैं बात को आगे बढ़ाने से पहले मैं दरखास्त करूंगा हुकूमत पाकिस्तान से कि जितना एक मुआवजा हमारा तय है कि कोई शहीद हो जाए तो उसको इतना मुआवजा दिया जाता है, उसी लिस्ट में ही आ रहे हैं ना। मेरी दरखास्त है कि इन्होंने एक इमारत को नहीं बचाया, पाकिस्तान की मईशत को बचाया, पाकिस्तान को बचाया। इनके लिए खसूसी, इनके लवाकिन के लिए खसूसी फंड जो है वो एलोकेट किया जाना चाहिए। ख़ावर नईम हाशमी साहब, ये मैं समझता हूँ कि हर पाकिस्तानी को उसी तरह खुशी है जिस तरह आप खुश हो रहे हैं। हम अल्लाह का शुक्र भी अदा करते हैं, लेकिन इसकी थोड़ी सी पीछे बैकग्राउंड में जाना पड़ेगा कि इस वक्त ये वाक़यात हो क्यों रहे हैं, कौन सी कुव्वतें हैं जो पाकिस्तान को कमज़ोर करना चाहती हैं, किस तरीके से हिंदुस्तान जो है अफ़गानिस्तान से पीछे हट रहा है, ईरान के साथ हमारे अच्छे तल्लुकात कायम होने जा रहे हैं, चाइना के साथ हमारे बहुत अच्छे तल्लुकात हैं, और चाइना का जो लद्दाख में उनको काफ़ी मुंह की खानी पड़ी है इंडिया को, फिर नेपाल है, नेपाल उनके हाथों से निकल जा रहा है। तो इंडिया जो है इस वक्त अपनी आवाम को कुछ भी बताने की पोजीशन में नहीं है कि हम किस फील्ड पर किसी दुश्मन को हम कुछ परेशान कर सकते हैं। ये एक्सपेक्टेड या बिला वजह नहीं था पिछले दिनों की, बल्कि हम पिछले प्रोग्रामों में ये बात कर चुके और तफसीलन भी करने का इरादा था कि ये जो कदीर मामा जो बहुत बड़ी एक पैदल चला था इस्लामाबाद तक,
پھر یہ ہے کہ منظور پشتین جو ہے، جو پختون تحفظ موومنٹ کا ہے، حالانکہ اس کے تو جو مطالبات تھے وہ تو فاٹا کو ضم کر کے، شمالی اور جنوبی وزیرستان کو ضم کر کے وہ ان کی ڈیولپمنٹ وہ کام کر دیے گئے، جو صوبائی سطح کے میں سمجھتا معاملات تھے۔ اس کے آگے اصل بات یہ ہے کہ کراچی ہی میں کیوں یہ واقعہ ہوا۔ کراچی میں واقعہ کی خاص وجہ ہے کہ وہ جو سلیپرز ہیں جس کو ہم ایم کیو ایم کالعدم کہتے ہیں، یہ نئے جو ونگ بنے ہیں یہ ان سے ٹوٹ کے بنے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے ساتھ ہیں، پاکستان کی سالمیت کے ساتھ ہیں، اسی لیے یعنی میں سمجھتا ہوں کہ یہ لوگ الطاف حسین سے ہٹے، ان کو ویلکم ہمیں کرنا چاہیے، ان کی نمائندگی ہے کراچی میں۔ لیکن الطاف حسین جس نے انڈیا کو اپنی شہریت کے لیے بھی باقاعدہ درخواست کی ہوئی ہے، اور ان کے جو جنوبی افریقہ سے جو ان کے یعنی دہشت گرد ہیں آپریٹ وہ کرنا چاہتا ہے کراچی، تو یہ لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں، ایکسپیکٹیشن تھی۔ لیکن یہ آپ نے درست کہا کہ یہ نہیں تھا کہ یہاں ہی حملہ ہوگا، مجھے اس سے آگے بھی کچھ چیز نظر آ رہی ہے۔ وجہ یہ ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ الحمدللہ اس حملے کو پسپا کر دیا گیا، بلکہ ان کو دہشت گرد تمام کو مار دیا گیا، اور اس سے ایک اہم بڑی بات ہے کہ جو مسنگ پرسن ایک دن آپ پروگرام پہ بتا رہے تھے، رینجرز کو کریڈٹ دینا چاہیے جنہوں نے 8 منٹ کے اندر ایسا ہی ہے۔ یہ سارا جو آپ ایک دن کہہ رہے تھے بڑے دکھ سے کہ مسنگ پرسن کا کسی نوجوان کا واقعہ بیان کر رہے تھے، تو مسنگ پرسن کی جب ہسٹری آپ کھولیں گے کہیں بھی چند کے علاوہ نہیں سنیں نا، پہلے سن لیں، میرا پوائنٹ ہے وہ تفریح ہے۔ اور جو سلمان کا تعلق نکلا ہے مسنگ پرسن سے، وہ سلمان جو ان میں شامل ہے، جو پہچانا گیا، وہ مسنگ پرسن کی لسٹ میں شامل تھا۔ میں کہتا ہوں کہ کسی ایک معاملے کو دوسرے معاملے سے گڑبڑ نہیں کی، لیکن وجہ یہ ہے کہ اس طرف دھیان تو جاتا ہے، پلیز اس طرف دھیان تو جاتا ہے۔ دیکھیں میں آپ کو بار بار ایک بات کہہ رہا ہوں کہ بلوچستان کے جو سیاسی ایشوز ہیں اس کو سیاسی طریقے سے اس کو حل ہونا چاہیے۔ کیا طریقہ ہے؟ سیاسی وہاں حکومت قائم ہے، الیکشن وہاں ہوتے ہیں۔ آپ بلوچوں کے جو سیاسی معاملات ہیں ان کو ان میں گڑبڑ نہ کریں پلیز۔ بلوچوں کے حقوق ہیں، اسمبلی موجود ہے، وہاں گورنر ہے، وزیر اعلیٰ ہے، سینیٹرز ہیں، وہ ان کی نمائندگی نہیں کرتے۔ کیسے کہتے ہیں نمائندگی؟ سیٹل کریں چیزیں۔ اگر نمائندوں سے سیٹل کریں گے نا، بلوچستان کے عوام سمجھتے ہیں کہ دوسرے صوبوں کے مقابلے میں وہ محرومیوں کو شکار ہیں، تو سر ان سے ڈائلاگ کریں۔ آپ کیا چاہتے ہیں کہ نان اسٹیٹ ایکٹر سے باتیں کریں؟ اور نہیں، میں کہتا ہوں بلوچستان کے عوام سے ہیں نا، ان سے بات کریں گے نا، بلوچستان کے منتخب نمائندوں سے بات کریں۔ ہو رہی ہے وہ اس لیے کہ وہ اس وقت پاور کوریڈور میں ہیں، ان کے جو مطالبات ہوتے ہیں وہ مانے جاتے ہیں، ظاہر ہے دے ہیو دا رائٹ، اگر کوئی ہے ادروائز پوری کرنی چاہیے۔ آپ کو ناراض ہو کے چلے گئے اختر مینگل صاحب، آپ کہہ رہے ہیں مذاکرات ہو رہے ہیں۔ اختر مینگل صاحب کہیں نہیں گئے، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں، ان کے جو آپ مطالبات سرکاری زبان نہ بولا کریں۔ کمال، ایک سرکاری زبان کی طرح ہے۔ آپ آج 161 ووٹ کہاں سے ملے ہیں؟ کہاں سے ملے ہیں بتائیے، ملے آپ بتا دیں نا۔ جو لوگ 29 ووٹ تو زیادہ ملے ہیں۔ جو لوگ ناراض ہیں انہوں نے عمران خان صاحب کو میسج دیا کہ جناب ہم آپ کے ڈنر یہ پہ تو نہیں سیاست آئیں میں گے۔ ہوتا ہے، الائز جو ہیں وہ اپنے مطالبہ پیش کرتے ہیں۔ یہ کل کی بات ہے، کل کی۔ اس کا مطلب یہ ہے آپ کی بات اگر مان لیں، اگر آپ کی ناراض لوگوں نے اعلانیہ کہا کہ ہم بجٹ پر ووٹ آپ کو دیں گے، بجٹ پاس کرائیں گے، اٹ مینز کہ ناراض لوگوں کے اپنے جو بھئی دو دھڑے ہیں نا، ایک تو نہیں ہے، ایک تو مینگل دھڑا ہے، ایک دوسرا دھڑا وہ کل کھانے میں موجود تھا۔ اور مینگل بھی جو ہے نا ظاہر ایک پارٹیوں کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے، کاف لیگ نے اگر علیحدہ کھانا کیے تو کیا اسے کہیں گے بھی وہ ملک دشمن ہو گئے؟ ایسا نہیں ہے، سیاست میں بارگیننگ چلتی ہے۔ پر ہم بات کر رہے تھے انریسٹ کی بات آپ کر رہے تھے، انریسٹ آپ بات درست ہے آپ کی کہ جو رائٹس ہیں وہ وائزن کرنے چاہیے۔ اقبال بھائی میں بات یہ کروں گا کہ ہم نے 100% یقین کے ساتھ، وثوق کے ساتھ ہم نے سارے تانے بانے ملائے اور بھارت جو ہے اس میں ملوث نکلا، ہم سمجھتے ہیں، ہمارے ادارے سمجھتے ہیں، ٹھیک بات، ایسی بات ہوئی۔ لیکن یہ جو ایکٹ ہوا اس میں جو ہماری کمزوریاں ہیں ہمیں ان کی طرف جانا چاہیے، بالکل۔ آپ ہمیں بتائیں گے کہ یہ جو بلوچستان سے 4 لڑکے چلتے ہیں ایک گاڑی لے کے، تو بلوچستان سے کراچی تک کسی نے اس گاڑی کو چیک کیا؟ ایسا ہی نہیں، وہ بھی ہوتا ہے، کراچی میں دہشت گرد اس طرح نہیں چلتے، کراچی میں یہ گاڑی پھرتی رہی، دہشت گرد اس طرح نہیں چلتے، وہ ان کے سلیپر کہیں، فیسیلیٹیٹر کہیں، اس کا مطلب جب وہ بم دھماکے ہوتے ہیں یا مثلا یہ جو اپنی بیلٹ باندھ کے بم بلاسٹ کرتے ہیں یعنی خود کا شملہ آور ہوتے ہیں، کیا کوئی ساتھ لے کے آتے ہیں؟ آپ کو پتا کتنے بیگ تھے ان کے پاس؟
साथ दुरुस्त है, वो जाहिर है उन्होंने उसमें हाँ क्या क्या ये था? कही कहा हमने, उसमें इतना क्या बड़ा क्या ये था? मंसूबा नाकाम हुआ है। अगर खुदा न खास्ता वो स्टॉक एक्सचेंज के अंदर चले जाते, मसला पैसे लूटने का नहीं था, नहीं। वहां बहुत ज्यादा लोगों को मैं- यरगमाल बनाया जा सकता था। और ये मैं समझता हूँ कि शायद इसका रिजल्ट बहुत अजीब व गरीब निकलता। बहरहाल हम सैल्यूट पेश करते हैं कि उन्होंने शांति वहाँ हमारे यानी सिक्योरिटी फोर्सेज के लोगों ने हम दी समझते है। हैं जी, ये भी समझते हैं कि जो गाड़ी मिली है उस पर चारों मुलजमों के फिंगरप्रिंट्स जो है वो उठा लिए गए हैं, और हम अपनी एजेंसियों से तवक्को रखते हैं कि वो गाड़ी में पता लग गया कि चीज उनमें से ही एक ने खुद खरीदी है। वो लड़का जिसकी शनाख्त हुई है हाँ सलमान की। उसने, हाँ। बाकी 3 जिनकी शनाख्त नहीं हुई उनकी शनाख्त फिंगरप्रिंट से आसानी से हो सकती है। दुरुस्त है, ऐसा ही बात है, क्योंकि भटके नौजवान, जो भी भटके तो नहीं कह सकते, दहशतगर्द बकायदा उनके साथ मिले हुए हैं। उन्होंने पैंटें पहनी हुई थी, शर्टें पहनी हुई थी, वो 25 से 30 साल की उम्र के नौजवान थे, तो उनको डेफिनेटली किसी ना किसी ने घेरा होगा, है किसी ना किसी ने कर्नल उनको। असद साहब साथ हैं हमारे। अच्छा अच्छा खबर साहब, इसमें थोड़ा सा और भी सोचें। देखो ना, ये पिछले दिनों, अभी आज ही की बात है, पिछले दिनों तो होता रहते शातें, आप देखेंगे हम जो फेंस लगा रहे हैं अफगानिस्तान के बॉर्डर पर, उसमें एलिमेंट और होता है, नंबर 1 दहशतगर्दी विद क्राइम्स ऑफ द इंडिया रहा, लेकिन उसमें स्मगलर भी होते हैं, जिस तरह इजी एक्सेस होती थी। अब आज ही हमला हुआ है पुलिस चौकी पर शिमाली वजीरिस्तान में भी, वहाँ मसलन ज़ाहिर है कोई बचाव तो हो गया है, उनका पीछा किया गया, वो रास्ते इस तरह के अलग हैं। गालबन आपके नोटिस में लाना ये भी ज़रूरी है आवाम के लिए कि अंग्रेज़ों ने यहाँ चप्पा चप्पा छान मारा, लेकिन शवाल की जो बहुत दूर दराज लंबी सुरंगें थी उन तक वो भी ना पहुँच सके, और उन्होंने उस इलाके को बिल्कुल मैं समझता हूँ कि अपने कंट्रोल में ना ले सके। वहाँ अब भी वो जिरगा सिस्टम था, उन्होंने इनको इनके रहम अपना जिम्मे छोड़ दिया। कर्नल साहब हमारे साथ खबर नहीं, हाशमी साहब लाइन पर, उनसे जरा पूछते हैं कि कर्नल साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? अल्लाह के शुक्र। हाशमी साहब सवाल करते हैं आपसे, बताइए फिर मैं करूंगा। जी जी, मेरा तो कर्नल साहब एक ही सवाल है कि अगर खुदा न खास्ता ये हमला कामयाब हो जाता तो पाकिस्तान को इसके क्या माशी और सियासी या किसी भी किस्म के जो नुकसान आता क्या हो सकते थे जो दुश्मन चाहता था? दुश्मन का असल टारगेट क्या था जो वो अचीव नहीं कर सका? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ कि जो उनका टारगेट था, आप देखें ना, अगर आप पाकिस्तान की स्टॉक एक्सचेंज को कराची के अंदर अगर अटैक करते हैं और बड़ा वेल थॉट आउट प्लान के साथ आप मतलब, और आप उनके साथ देखें जो दहशत गर्दी का जो असलहा, गोला बारूद और दस्ती बम और सारा कुछ था, तो वन कैन वेल इमेजिन कि अगर वो इनसाइड चले जाते तो सर्टली एक तो देखे ना, ये ऐसे ही हो गया कि लाइक आप लंदन के स्टॉक एक्सचेंज है, अमेरिका की स्टॉक एक्सचेंज है या बॉम्बे की स्टॉक एक्सचेंज है, अगर उस पर इस तरह का कोई अटैक हो जाए तो सर्टली वो तो एक बहुत, मैं समझता हूँ कि एक बहुत ही नेगेटिव इम्पल्स जो है वो पूरी दुनिया में जाती है, और सर्टली जो आपके इवन सिक्योरिटी की अरेंजमेंट्स हैं उसके ऊपर भी मैं समझता हूँ कि दुनिया की सवालिया नजरें एक लिहाज से उठ जाती। बट मैं समझता हूँ कि ये जो कुछ आज का इंसिडेंट हुआ, आप इमेजिन करें ये टोटल कोई 7 से 10 मिनट के अंदर एवरीथिंग वाज वाइंड अप, और आप ये यकीन मानिए कि इवन आपकी मुसल्लह अफवाज की आप बात करते हैं या अब ओके रेंजर्स की भी बात करें, एफसी की बात करें, उससे हट के आप सिर्फ ये देखिए कि हमारी अपनी जो पुलिस है पिछले 18 सालों से जिस तरीके से वो दहशत गर्दी की जंग के अंदर वो उसने मुसल्लह अफवाज का साथ दिया, और फिर उनकी जो आप कहते हैं कि उनकी जो ट्रेनिंग हुई, जिस तरीके से उन्होंने उनको टैकल किया, जिस तरीके से उन्होंने उन दहशत गर्दों को जहन्नम वासिल किया, मेरा ख्याल है हमारे लिए इंतहाई सेटिस्फाइंग है। बट एट द सेम टाइम खाबरिन हाशमी साहब, मेरा ख्याल है कि हमें मैं आज बड़ा हैरान हूं कि आज जब ये सारी सिचुएशन है और इतना बड़ा अटैक हुआ है पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तान के मुआशी हब के ऊपर, और पाकिस्तान का वो जगह जहां से आपका बिल्कुल एक बैरोमीटर आपकी तजारत का एक लिहाज से ऊपर नीचे होता है, स्टॉक एक्सचेंज की आप ये बात करते हैं, और ये बैरोमीटर है बेसिकली आपकी इकोनॉमी का एक एंगल से अगर देखा जाए तो, और उसके पूरे दिन के अंदर आपने जिस तरह की सियासत, जिस तरह की बयानबाजी, मैं कहता हूं कि आज का दिन मेरा ख्याल है ऐसा था कि इट वुड हैव बीन एक मैराथन ट्रांसमिशन हो जानी थी, मीडिया के ऊपर भी हो जानी चाहिए थी,
اور آج کے دن میں کسی طرح کی کوئی اپوزیشن کی طرف سے کوئی سوال نہ آتا. کرم صاحب وہ بات ٹھیک ہے، لیکن ہم تھوڑا اس پر فوکس اس لیے رہیں گے کہ یہ کوئی ایک پچھلے دنوں تو آپ نے دیکھا کہ رینجر پر بھی حملے ہوئے تھے، آج وزیرستان کی چوکی پر بھی ایک ہی دن میں ہو گیا، اور اس طرح لاڑکانہ گوٹکی کراچی میں تھا، تو تھریٹ تو تھا. اب یہ کہ ساتھ ہی آپ کو پتا ہے بی بینک پلازا ہے، ایسی رش والی جگہوں پر اتنی منظم منصوبہ بندی سے یہ کوئی رو ہے، کہاں سے یہ پریڈ ہو رہی ہے، آگے کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کون کس کس علاقوں میں یہ چیزیں ہو سکتی ہیں، ایکسپیکٹڈ کیا ہے؟ ظاہر اب انفورسمنٹ ایجنسیاں اس سے آگے بھی سوچ رہی ہوں گی جہاں جہاں ہمارے سینسٹیو پوائنٹ ہیں. بالکل. دیکھیے اقبال صاحب، ہمیں ایک چیز کا ذہن میں رکھنا ہے کہ جو کچھ لداخ میں انڈیا کے ساتھ ہو گیا، جو اس ملک کے اندر علادگی کی تنظیمیں جس طرح کام کر رہی ہیں، علادگی کی تحریکیں چل رہی ہیں، اوپر کی طرف چلے جائیں، سیون سسٹرز کی طرف جو ساری سچویشن ہے، کشمیر میں آپ دیکھیں جو اتنی انتہائی ابتری کی حالت ہے، وہاں پہ اس وقت ان کے 8 لاکھ کے قریب مسلح افواج موجود ہیں. تو یہ ایک ایفرٹ آپ کہہ سکتے ہیں، اور انہوں نے پورے جو وسائل ان کے جو پورے جو آپ سمجھتے ہیں کہ جس کے اوپر ان کے جو ایسٹس ہیں وہ انہوں نے ایک لحاظ سے سارے انوالو کر دیے، چاہے آپ کراچی کی بات کرتے ہیں، بلوچستان کی بات کریں. یہی میں بات کر رہا تھا، کیونکہ دیکھیں جب ان کو شکست ہو رہی ہے ادھر چائنا کی طرف سے، کشمیر میں اتنی دیر بعد بھی وہ وہاں قابو نہیں پا سکے، اور دوسری جگہوں پر بھی انہیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. تو وہ فیس سیونگ بھی تو اس حکومت نے کرنی ہے یہاں پاکستان میں انریسٹ قائم کرنے کے لیے، تو وہ پوری طاقت سے یہاں موجود ہے. دیکھیے بالکل میں آپ سے متفق ہوں، لیکن آپ ایک چیز کا ذہن میں رکھیں، اگر آپ چند سال پیچھے چلے جائیں، 2-3 4 سال پہلے کی بات ہے، آپ دیکھیں ملک کے طول و عرض کے اندر یہ خود کچھ بمبار گھوم رہے تھے، دھماکے ہو رہے تھے سیکیورٹی فورسز کے اوپر، پولیس کے اوپر، ایک نہتے عوام کے اوپر، ایک جس کو آپ کہتے ہیں کہ آلموسٹ قیامت کا سما تھا پاکستان کے اندر. لیکن پھر پچھلے چند سالوں کے اندر جس طرح یہ آپ نیم مسلح فوجی دستے ہیں، پولیس کی بات کریں، ایف سی کی بات کریں، اور ساتھ ہی پھر آپ رینجرز کے لیے آئیں، اور پھر پاکستان آرمی کی آپ بات کرتے ہیں، اس میں آپ نے ایئر فورس کو بھی بیچ میں انوالو کیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح ایک بڑا ویل کوآرڈینیٹڈ آپریشن آپ نے کیا پورے ملک کے طول و عرض کے اندر، اور اسپیشلی یہ آپریشن رد الفساد ہے، اور اس کے اندر پھر جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن آپ نے کیے، میں یہ ضرور کہوں گا کہ آپ نے آلموسٹ 98% تو اس دہشت گردی کے کام کو وائپ آؤٹ کر دیا. لیکن جو اوورال آپ اس ریجن کے اندر جو سچویشن اوبر کے سامنے آ رہی ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں یس وی ہیو ٹو بی مور الرٹ. لیکن آپ یہ دیکھ لیجئے کہ ایون یہ پچھلے کوئی 2-3 مہینوں سے یہ تابڑ توڑ یہ کوششیں ہیں انڈیا کی، اور بالکل وہ اپنے ایسٹس کو یوز کر رہا ہے، اور جس طرح کی سچویشن آپ کو بی ایل اے کے اندر نظر آتی ہے، اور افغانستان کی سرزمین آپ کو استعمال ہوتی نظر آتی ہے، اور اس کے بعد نارتھ اور ساؤتھ وزیرستان کی بات کریں. لیکن اسی کے ساتھ دیکھیں کہ جس طرح کا نقصان اس سے پہلے ہمارا ہوتا تھا، اللہ کا بڑا شکر ہے کہ ہم اب اس سچویشن کے اندر نہیں ہیں. آج ہی کی مثال آپ لے لیں، اور بالکل آپ نے ٹھیک تذکرہ کیا کہ اسی کے ساتھ آگے چل کے حبیب بینک کی بلڈنگ آتی ہے، سرٹی اور بہت ساری چیزیں آتی ہیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو عام لوگوں کے اندر، اور پھر اسی طرح جو گارڈز مختلف طرح کے ہیں، اور پھر آپ کی جو پولیس ہے، اور پھر ان کے اندر وہ جس طرح کی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ عسکری مہارت آپ نے بہتر ہوتے دیکھی ہے، ان کا جو ٹریگر کنٹرول ہے، ان کا جو فائری کنٹرول ہے، اور ان کا جو کانفیڈنس آپ نے اپنی پولیس کا بھی وہ دیکھا ہے، اور پھر آپ کی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں ان کا جو کام اور کوآرڈینیشن دیکھا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح وہ انہوں نے پلان کیا تھا اس سے پہلے بھی وہ کامیاب نہیں ہو سکے. انشاءاللہ ایک آدھ سوال کی اجازت دیں اگر آپ. ایک تو یہ ہے کہ کراچی میں اس عمارت کو اندر سے جن لوگوں نے دیکھا ہوا ہے ان کا کہنا ہے کہ جب یہ گاڑی سے اترے تو پہلا نوجوان جو ہے وہ دائیں ہاتھ کو مڑا، اگر دائیں کی بجائے بائیں مڑتا تو وہ سیدھا سٹاک ایکسچینج کے حال میں چلا جاتا، اس کو راستے میں ہارڈل نہ ملتی. اٹ مینز کہ انہوں نے صحیح طریقے سے ریکی نہیں کی ہوگی، نمبر 1. نمبر 2 میرا یہ سوال ہے کہ یہ گاڑی وی آئی پی لانچ سیکٹر تک پہنچی، وی آئی پی پارکنگ تک پہنچی، ان کو وی آئی پی پروٹوکول دیا گیا. نمبر 3 کہ باہر کے جو کیمرے تھے وہ سارے غائب ہیں. کیا ان تمام جو میں 3 باتیں آپ سے کی ہیں ان سے یہ بھی کوئی چیز سامنے آ سکتی ہے کہ اندر کا کوئی آدمی بھی ان کی مدد کر رہا ہو؟ میں آپ سے
بالکل متفق ہوں، اور میرا خیال ہے کہ اگر میں آپ جیسے ان ساری چیزیں ہمارے ذہن کے اندر آتی ہیں تو وہ جو سیکیورٹی کے جو لوگ ہیں، انٹیلیجنس کے جو لوگ ہیں جو اس سے تعلق رکھتے ہیں، یہ تو سب سے پہلی چیز ہے جو ان کے ذہن کے اندر ایک لحاظ سے آئی ہونی ہے، اور ڈیفینیٹلی ہوگی کہ بھئی ان کا پورا سیکیورٹی کا سسٹم تھا، کیسے وہ گاڑی وہاں پر انٹر ہوئی۔ اور بالکل اگر ریکانیسنس کی بھی بات کرتے ہیں، میں ایک چیز آپ سے کہوں گا کہ یہ ایسا نہیں ہے کہ آپ یہ کہیں کہ نہیں انہوں نے آنکھیں بند کر کے آپریشن کر دیا، جس کی طرف آپ نے تھوڑا سا اشارہ بھی کیا کہ بھی کوئی اندر کی بھی کوئی ایسی پرسنالٹی جو کہ سیکیورٹی کے ساتھ، سیکیورٹی کیمروں کے ساتھ تعلق رکھتی ہے، اور پھر وی آئی پی سیکیورٹی گیٹ سے اگر انٹری ایک لحاظ سے ہوتی ہے، گاڑی بالکل سامنے گیٹ پر آ جاتی ہے، تو دیٹ مین بڑے کرنل صاحب بہت شکریہ، آپ نے بڑا کمپریہنسو اس پر اپنا نوٹ دیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے جس طرح خبر نے ہاشمی صاحب نے یہ کہا ہے کہ اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، کیمرے کیوں بند تھے، وہاں ان کی گاڑی کیسے پہنچی، لیکن اگر یہ کہا جائے کہ جس طرح ابھی انہوں نے خود ہی کہا کہ لیفٹ اگر ہوتے تو یہ میں سمجھتے اس پر غور کرنا چاہیے۔ تو ناظرین صاحب ہم لیتے ہیں چھوٹا سا بریک، ہمارے ساتھ رہیے گا، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں پاکستان ٹوڈے۔ खबर सबसे पहले। قومی ترجیحات میں تعلیم کہاں ہے؟ صحت کے ساتھ کیا تماشا ہو رہا ہے؟ تعلیمی نصاب سے تحقیق کے میدان تک، مدارس سے یونیورسٹیز تک، لیبارٹریوں سے رصد گاہوں تک، تعلیم اور صحت کی دنیا کا حوال میں رکھوں گا آپ کے سامنے ٹی وی ٹوڈے پر۔ میں ہوں علی طارق، خبر سب سے پہلے۔ خبر سب سے پہلے۔ میں ہوں ثنا ارشد۔ کھیل کی سیاست اور کھیل سے کھلواڑ، کھیل کے اجڑے میدان اور بے پناہ ٹیلنٹ، علاقائی کھیلوں سے عالمی مقابلوں تک، کس کی ہوئی جیت کس کی ہوئی ہار، میں آپ کو رکھوں گی باخبر ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔ خبر سب سے پہلے۔ آپ آزاد ہیں، آزاد رہیں۔ آپ لوگ اس ملک پاکستان میں اپنی اپنی عبادت گاہوں، مسجدوں یا مندروں میں جانے کے لیے۔ ہمارا اصول، ہماری صحافت، انسانیت، اسلامیت، پاکستانیت۔ ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔ رنگوں کی دنیا سے ستاروں کی کہکشاں، کیا ہے ان کیا ہے آؤٹ، کون ہوگا ہیرو کون ہوگا زیرو، فیشن کے ٹرینڈ اور ستاروں کی کھٹی میٹھی باتیں بتاؤں گا ٹی وی ٹوڈے پر۔ میں ہوں شجو الدین، خبر سب سے پہلے۔ خبر سب سے پہلے۔ جھوٹ نہیں صرف سچ، مبالغہ نہیں صرف حقائق، پروپیگنڈا نہیں صرف معلومات، تجزیہ نہیں صرف رپورٹنگ، حکومتی اقدامات، اپوزیشن کے بیانات، سب بتاؤں گا ٹی وی ٹوڈے پر۔ میں ہوں شعیب ہاشمی، خبر سب سے پہلے۔ خبر سب سے پہلے۔ کیا ہو سکتا ہے، کیا ہونے والا ہے، معیشت، سیاست، خارجہ پالیسی، صحت، انصاف اور تعلیم کا معیار، پاکستان کے کونے کونے میں ہر واقعے کی ہمیں خبر ہے، کیونکہ ہم ہیں ہر جگہ موجود۔ ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔ میں ہوں شیراز نثار، تھانوں سے عدالت تک، جرم سے سزا تک، کمزور کی بے بسی اور طاقتور کی اجارہ داری، خوف سے خاموشی تک۔ آخر کیوں پولیس عوام میں احساس تحفظ پیدا نہ کر سکی؟ معاشرے میں موجود لا قانونیت اور حکومت کی ریٹ کو رکھوں گا آپ کے سامنے ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔ خبر سب سے پہلے۔
सामने हूँ, हिम्मत इस दिल में टीवी टुडे खबर सबसे पहले। वेलकम बैक नाज़रीन। आखिरकार बजट 2020-2021 पास हो गया। देखिए, कल वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अपने पार्टी के मेंबर्स को और अलाइज को प्राइम मिनिस्टर हाउस में एक इशाया दिया, जो उन्होंने वहाँ बातें की, वो ज़रा पहले सुन लेते हैं। आगे देखेंगे कभी भी रिफॉर्म आसान हो। रिफॉर्म का मतलब ही ये है कि आपने स्टेटस को के खिलाफ लड़ना है। तो जब स्टेटस को के खिलाफ आप लड़ेंगे, जो कि करप्ट निज़ाम से पैसे बना रहा है, वो आराम से तो नहीं आपको मौका देगा कि आप आके चेंज कर दें। कोई ताकत हमें हरा नहीं सकेगी जब तक हम अपने नजरिए के ऊपर खड़े हो। हम हारेंगे तब जब हम अपने नजरिए पे कॉम्प्रोमाइज करेंगे। मुझे भी कहा गया कि ये ना करो, जिस तरह और भी चीज़ों का आज ये जो सारी आपकी ऑपोजिशन है, मेरे लिए कितना आसान है 5 साल गवर्नमेंट करना। सिर्फ मैंने इनके 8-9 लोगों को ये कहना है कि फिक्र ना करो, तुम्हारे केसेस हम आगे नहीं बढ़ने देंगे। सिर्फ ये श्योरिटी देनी है। 8-9 लोग हैं सारे ऑपोजिशन में। बड़े आराम से हमारी ज़िंदगी गुजर जाएगी, हम भी आराम से चलेंगे। लेकिन तब ये पार्टी, ये हमारी गवर्नमेंट, हम तब ख़त्म होंगे जब हम अपने नज़रिए से पीछे हटेंगे। देखें, नज़रिया जब तक, नज़रिए के ऊपर आपकी पूरा एक सपोर्ट बैंक, एक पूरा वोट बैंक सारे पाकिस्तान में आज खड़ा है आपके साथ। वो आपसे कोई उम्मीदें लगा के आया है। वो ये नहीं समझता कि आप पहले दिन कामयाब हो जाएंगे या 1 महीने या 1 साल के बाद, लेकिन वो तब तक मायूस भी होंगे। ऊंच नीच आती है, स्ट्रगल है ना, आपकी तो स्ट्रगल है। स्ट्रगल कभी भी सीधी लाइन में नहीं होती, ऊंच नीच होती है। कोई भी दुनिया में आप, कोई भी दुनिया के अंदर जो स्ट्रगल करता है, वो स्ट्रगल प्लीज याद रखें, कभी भी एक खबर में अशरफ वज़ीर आज़म की तकरीर आप कल वाली दुनिया जो अशाइये में की, कई लोगों तो हेडलाइन भी कई अखबारात ने कि अशाइयों की सियासत है या अशाइयों का बजट, क्योंकि मुस्लिम लीग काफ ने अपने घर में भी ऐसा ही एक अशाइया दे दिया हुआ था। ये पहली दफ़ा हुआ है अशाइया वज़ीर आज़म देते हैं, बजट पास होने से पहले भी, बजट आने के बाद भी। मैंने कई दफ़ा देखा, लेकिन ये बड़ा कम देखा कि उनके जो साथ अलाइज होते हैं वो अलहदा एक यानी अशाइये का इंतज़ाम करें। यानी उससे पहले कि जब तमाम अपोजिशन जमातें, बिलावल भुट्टो जरदारी, ख्वाजा आसिफ साहब उनकी रिज़ाइन का मुतालबा कर रहे हैं, और वो ख्वाजा आसिफ साहब मिड टर्म इलेक्शन का कर रहे हैं, तो अपनी जो रूलिंग पार्टी है उनके अलाइज उस टाइम अगर अभी बजट पास नहीं हुआ तो मैसेज दुनिया को क्या देना चाहते हैं कि ये गवर्नमेंट कमज़ोर हो और बजट शायद पास ना हो सके। इसको किस तरह देखते हैं? देखिए, वज़ीर आज़म ने एक और बात भी कही कि उनके खिलाफ साजिशें उस वक्त शुरू हुई जब उन्होंने चीनी माफिया पे हाथ डाला। तो मुझे लगता है कि वो इस जो सारी खिचड़ी पक रही है, इसमें वज़ीर आज़म समझते हों कि शायद जहांगीर तरीन का भी हाथ है। नंबर 2, काफ लीग ने जो कल इतवार को इशाया दिया, उसकी तैयारी कई दिनों से जारी थी। वो उन्होंने सफाई दी है ना जी, उसकी कई दिनों से जारी थी, और उसमें 7 बंदों की तैयारी जारी थी। उसमें सिवाय पीटीआई के तमाम अलाइज को आपने मदऊ किया, आपने फमीदा जीडीए को भी आपने किया, आपने किसी को छोड़ा ही नहीं, जलाल को भी। आपने उन तमाम अरकान को भी मदऊ किया, पीटीआई के आजाद राजा रियाज टाइप को भी, और पीटीआई के अपने जो एमएनएज है जो जिनकी तादाद 12 के करीब बनती है, और वो आपने समझा कि ये तो हमारे पास आ जाएंगे, आपने उन 12 को भी इतला दी। और वजीर आजम ने अपने इशाइये का जो ऐलान किया वो कल ही किया, इससे पहले नहीं। उनका मुमकिन है कि उन्होंने आगे पीछे देना हो, एक रवायत है वो देते हैं, लेकिन ये एक लड़ाई थी, मैं समझता हूँ सियासत का खेल था कि इस खेल में कौन फातेह होगा और कौन बड़ा खिलाड़ी होगा। और ये जो चौधरी बरादरान है ये कुछ छोटे शिकारी नहीं है, ये बड़े शिकारी हैं। पहले लोग कहते थे
کہ یہ पंजाब की शुगर में तो मुनस्सर अली का भी नाम आया हुआ है। हाँ नहीं वो बात मैं ये बता दूं कि पहले लोग कहते थे कि शायद परवेज इलाही पंजाब का वजीर आला बनना चाहता है। अब नई गेम में लोग कह रहे हैं कि परवेज इलाही मुमकिन है कि कोई नया सेटअप चाह रहे हों और उसमें वजीर आजम बनना चाह रहे हों। आकाश पर तो पाबंदी कोई नहीं, सियासत है, सियासत पे कोई पाबंदी नहीं है। एक चीज तो तय है कि काफ लीग और तहरीक इंसाफ के दरमियान जो ताल्लुक था वो पंजाबी में वो कहते हैं टूट गई तड़क करके, वो इस तरह टूटी है। अच्छा खावर साहब मुझे ये सियासत में मुझे सिर्फ ये बता दें, सुने ना आप ये बात करें, मुझे सिर्फ ये बता दें, वो कहते हैं दुख झेले भी फाख्ता और कौवे अंडे खाएं। जब कोई अलाइज को हुकूमत बनती है तो कभी आपने अलाइज को गवर्नमेंट को डिफेंड कर दे देखा? उसी तरीके से ये वेट में रहते हैं कि कभी हुकूमत बहरान का शिकार हो और हम इसको तंग करें और अपने जो मफादात हैं, बल्कि मैं तो कहूँगा जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब या ख्वाजा आसफ साहब ये जो बड़े बड़े लोग हैं अपने महलों से निकल के बड़े बड़ी लैंड क्रूजरों पर बैठ के गरीबों के हकूक के लिए कल और परसों से परेशान थे और ये बाकायदा उनके हकूक के लिए आवाज़ बुलंद कर रहे थे कि इस मुल्क में गरीब का बेड़ा गर्क हो गया है, तो फिर मुझे बताइए कि फिर इस असम्बली में जहां बजट पे पास हो रहा था उस वक्त इनकी तादाद कितनी थी? 41 वोटों से बजट पास हुआ है, यानी तादाद ज्यादती से। पिछले साल 29 था, इस वक्त 41 है। इसका मतलब ये है कि ये लोग सिर्फ अपने लीडरान को बचाने के लिए, उनको करप्शन के केसेस से रियायतें लेने के लिए, आसिफ अली जरदारी साहब वो वीडियो लिंक से भाग रहे हैं और मुस्लिम लीग नून के जो लीडर बाहर हैं, इनका अवामी तरह को मसला तो बता दो अगर है तो कोई, यानी अगर आपको कोई नजर आता है तो मुझे बता दे। यानी इनमें सारे जो स्टेक होल्डर्स हैं वो अरबोपति हैं और कहाँ बात करते हैं गरीबों की, या बजट में कोई बात इन्होंने की हो, कोई कट मोशन दी हो। ये सारी बातें आपकी दुरुस्त हैं कि बजट सेशन का जब आखिरी दिन था उस दिन भी बजट पे बहस नहीं हुई और जो कटौतियां वगैरह पेश की थी अपोजिशन ने मुस्तरद करके बजट पास हो गया। एक तो पहले मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि जो आपने सवाल किया बजट पास होने का, उसका जवाब आप हमारे पहले दूसरे प्रोग्राम में दे चुके हैं खुद। आपको याद होना चाहिए कि आपने कहा था कि बजट ने तो पास होना ही होता है जी, उसमें अदारों का भी बजट होता है, ये आपके अल्फाज नहीं, उनमें तो कट पोषण दी जा सकते हैं, दूसरे इदारों में एजुकेशन हेल्थ में बढ़ोतरी के लिए कहा जा सकता है। तजावीज दी गई, वो मुस्तरद कर दी गई, तजावीज दी गई नहीं, अपोजिशन पूरे जानबूझ के नहीं लेके गई, बारगेनिंग करती रही, सौदाबाजी करती रही। इमरान खान का बयान पढ़ ले, उनका मैं 8-10 बंदों को थोड़ी रियायत दे दूं और यही वो रियायत चाहते थे। मुझे बताइए बिलावल भुट्टो जरदारी जो कल कह रहे थे नालायक, बस 1-2-3 उन्होंने लफ्ज रटे हुए हैं। अगर मसलन उनकी तरफ से मैं शाइस्तगी तो वैसे ही खत्म होती जा रही है। एक नौजवान लीडर है, एक अच्छी पार्टी का लीडर है, अच्छे यानी लफ्जों को यूज करना चाहिए। अगर उनकी तरफ से वैसी बातें आए तो ये सियासत में फिर रोल मॉडल कैसे होंगी जी, मुझे बताइए। तो रोल मॉडल कौन है आपका? होना चाहिए ना, होना तो चाहिए। वज़ीर आज़म है, वो भी नहीं है। मसला ये है कि अगर वो यही है कि अगर बुरे नाम रखेंगे। आपको पता है कि आपके वज़ीर इत्तलाआत जो है ये शिबली फराज साहब, इनसे कल पूछा गया कि ये जो इमरान खान ने उसामा बिन लादेन को शहीद करार दिया है, क्या ये उनकी जुबान फिसल गई थी? उन्होंने आगे से जवाब दिया कि नहीं, ये उनके नजरियात हो सकते हैं, ये हमारी क़यादत है। अच्छा, वो एक बड़ा कंट्रोवर्सी, उसको छोड़ देना चाहिए क्योंकि ऐसे मसलों को बार बार ये नेशनल इशू इसलिए नहीं है कि मुझे बताइए जो उसामा मैं समझता हूँ उससे किसने पैसे लिए थे? उसामा बिन लादेन से पैसे नकद किसने लिए थे? वही बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो कह रहे थे कि जी अब मियां शहबाज शाह की बीमारी से कांप रही है, कहते हैं कांप रही है, तो उसे पूछे कि आपकी वालदा, आपके नाना, उन लोगों के साथ क्या क्या हशर लोगों ने किया, आप लोगों को क्या धोखा देने? आपके जज्बात का बड़ा इल्म है, बड़ा एहतराम करता हूँ मैं आपके जज्बात का। ये धोखा ना दे, नहीं देते धोखा, ये इनको मारेंगे, इनको मारेंगे। अच्छा, मैं समझता हूँ कि काफ लीग ने जो गेम खेली वो कामयाबी के इम्कान से खेली थी और काम उसकी जो बुनियादी बात थी उसका ख्याल था कि लोग नाराज हैं, पीटीआई के खुद अरकान नाराज हैं, ये हमारे पास आ जाएंगे, हम बजट को शायद पास ना होने दें। एक बात। नंबर 2 मैं समझता हूं कि इस गेम में नून लीग भी शरीक थी।
नून लीग से तो पीपल पार्टी ने जवाब तलब भी की है, जवाब तलब भी की है पीपल पार्टी ने नून लीग से कि आपने फाइनेंस बिल पर जो तकरीर की है वो वजाहत करें। आप सुन लें, शाहद खाकान अब्बासी का फरमाना है कि 2 दिन पहले उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में कहा, हुकूमत, अपोजिशन, फौज, अदलिया और मीडिया पर मुश्तमिल एक ग्रैंड डायलॉग किया जाए। ये शायद खाकान अब्बासी साहब ने तजवीज दी है ताकि ये तय किया जा सके कि हुकूमत चलानी कैसे है और नए इंतखाबात से मसाइल हल नहीं होते। मैं समझता हूं कि शाहद खाकान अब्बासी ने भी एक कौमी हुकूमत की तरफ इशारा किया। ऐसे उसने तो कल भी कहा था जब ख्वाजा आसिफ बात कर रहे थे, बिलावल भुट्टो सरदारी बार बार माइक उनसे लेके, यानी ये मैंने नहीं कभी देखा कि इतने सीनियर लीडर बैठे हों तो बारी के बगैर बार बार माइक एक दूसरे के हाथ से छीन रहे हों। तो जब उन्होंने ये कहा कि भी उनको रिज़ाइन करना चाहिए तो उन्होंने कहा हम आईनी तरीका इस्तेमाल करेंगे। ख्वाजा आसिफ ने यही बार बार कहा कि मिड टर्म इलेक्शन होने चाहिए। यानी मुराद आप जो बात कर रहे हैं उसी तरफ जाती है कि इस हुकूमत को जो भी नेक्स्ट कोई फॉर्मेशन बनती है, फॉर्मेशन को चलाना चाहिए ताकि जमहूरियत डी रेल ना हो सके। हमारी लड़ाई की वजह से कोई ऐसा मंसूबा बनाया जाए ताकि कोई, जिस तरह आप कह रहे हैं कि ऐसे लोग। अच्छा, ये बताएं मुझे कि ये सियासत तो होती रहती है। अब देखिए, जब वज़ीर आज़म को पता चल गया होगा कि जी काफ लीग जो है वो एक डिनर दे रही है और उसमें फलां लोगों को बुला लिया है, फिर वज़ीर आज़म ने डिनर का ऐलान किया, फिर काफ लीग से रब्ता किया गया, काफ लीग ने कहा जी हमारा तो अपना डिनर है, हम नहीं जा सकते। फिर हमारे जो मीडिया एडवाइज़र है जनरल साहब, एक हमारे मीडिया रिटायर्ड जनरल आसम साहब ने भी फ़ोन किया कि चलो तो आप ऐसा करें कि कोई अपनी नुमाइंदगी के लिए एक आध MNA भेज दें। तो उन्होंने कहा कि साडा एक MNA भी नहीं आएगा। इसका क्या मतलब है, इसके पीछे क्या? इसका मतलब 1986 है। वो ये है कि उस जमाने में भी, क्योंकि चौधरी साहबान की ये पुरानी है, बाहर वो जब तक ये लोग मौजूद हैं और इसके बावजूद कि सैकड़ों हज़ारों फाइलें की खुली भी रहती हैं और ये है कि उनको कह भी कुछ नहीं सकता। हमारे पाकिस्तान में जो जमहूरियत, जिसको आप समझ रहे हैं कि जमहूरियत है, ये छोटे छोटे टोले, छोटे छोटे ग्रोह, छोटे छोटे हिस्सेदार, जिस तरह कोई परगनों के मालिक होते हैं, किसी के 6 वोट, किसी के 5 वोट, किसी के 3 वोट। यानी जब तक 2 पार्टी सिस्टम ही है। 1986 में बगावत की थी परवेज़ इलाही साहब ने मियां नवाज शरीफ साहब के खिलाफ, वो इस्लामाबाद जाके टिक गए थे। फिर जब ज़ियाउल हक ने कहा था कि इसका किला मजबूत है, आपको पता है। चले, मैं एक सवाल और आपसे करता हूँ कि क्या ये गलत है कि पाकिस्तान की जो मईशत है वो मनफी हो चुकी है? और क्या ये गलत है? पाकिस्तान की नहीं है, मैं बताता हूँ। सुन ले, क्या सवाल तो सुन लो, खुदा के लिए सवाल सुन ले, फिर जो मर्जी बोलते रहो, घंटा बोलते रहो। कि अगर ये मनफी हो चुकी है तो आपने बताना है और पाकिस्तान का दूसरे ममालिक से मुआवजा ना कीजिएगा, पाकिस्तान के अंदर रह के बात कीजिएगा। एक बात मैं आपसे ये कहूँगा कि दूसरी बात मैं आपसे ये पूछूंगा, 2 मुख्तलिफ सवाल है मेरे, कि एक तरफ इमरान खान साहब ने 22 साल तक एक जदोजहद की और 22 साल के बाद पता चला कि वो अपनी कोई टीम किसी भी शोबे में नहीं बना सके। क्या ये गलत है कि 2 साल हुकूमत के दौरान भी, बावजूद भी, वो अपनी टीम बनाने में, कुछ डिलीवर करने में नाकाम रहे? देखो, इस सिस्टम में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, मैं बताता हूँ। पहली बात तो बड़े अदब और एहतराम से, बल्कि डरते हुए, हाथ जोड़ के, इस मुल्क में साबित हो चुका है कि अगर आप सारा मुल्क लूट के जाएं और उस गांव की रजाइयाँ और जानवर भी ले जाएं और अनाज ले जाएं तो आपको कोई नहीं पकड़ेगा। कहाँ जाएंगे? आप जमानत करा के आ जाएं। आप बहुत अच्छे अच्छे वकील कर लें, आप प्रोसिक्यूशन को खरीद लें, सरकारी अफसरों को खरीद लें। यहाँ मसला तो यह है कि क्या 80% लोग जेलों में नहीं है? सिस्टम की खराबी है, जो मुल्क आगे नहीं बढ़ रहा है। और जिस मुल्क में भी इंसाफ नहीं होगा, मुल्क कभी आगे नहीं बढ़ सकते। मुझे बताइए, इन्वेस्टिगेशन एजेंसी जिसको नैब कहते हैं, जो इन्होंने नहीं बनाई, सारे केसेस तो मुशर्रफ दौर के हैं। ये शाहद खान अब्बासी पर भी पुराना है, राजा परवेज अशरफ पर भी पुराना है। जब वो कहते हैं जी वो तो बरी हो, क्या अब इमरान खान को माफ़ी मांगनी चाहिए, भी हो गया बरी, जिसने किया ठीक है, अदालतें आज़ाद हैं। लेकिन यहाँ आप ये तो अंदर आप ज़रा झांक के देखें, सवाल अपने आप से कभी कर लेना अकेले कि यहाँ किसी बड़े आदमी को सजा अगर नहीं होती तो फिर जे यहाँ बेशक जो मर्जी बंदा आ जाए, सजा ना होगी तो फिर चोरी से कोई नहीं रोक सकता। चोरी से नहीं रुकता तो मुल्क को घुन लग जाएगा, घुन लग जाएगा तो तरक्की रुक जाएगी।
مجھے بتائیے یہ سارے معاملات ہیں، اب لوگ بالکل سرنڈر کر چکے ہیں، لوگوں کو پتہ چل گیا کہ یہاں کسی کو سزا نہیں ملتی۔ اچھا ایک اور سوال میرا، میں جانتا ہوں کہ آپ اچھا اس پر ہم پھر بات کنٹینیو رکھیں گے، بریک کے بعد ہم جا رہے ہیں، چھوٹا سا بریک، ہمارے ساتھ رہیے کہ بات کا سلسلہ ہم یہاں سے شروع کریں گے۔ खबर सबसे पहले। कौमी तरजीहात में तालीम कहाँ है, सेहत के साथ क्या तमाशा हो रहा है। तालीमी निसाब से तहकीक मैदान तक, मददारी से यूनिवर्सिटीज तक, रिपोर्टियों से रसदगाहों तक, तालीम और सेहत की दुनिया का अहवाल मैं रखूंगा आपके सामने टीवी टुडे पर। मैं हूं अली तारिक, खबर सबसे पहले। खबर सबसे पहले। मैं हूं सना अरशद। खेल की सियासत और खेल से खिलवाड़, खेल के उजड़े मैदान और बेपनाह टैलेंट, इलाकाई खेलों से आलमी मुकाबलों तक, किसकी हुई जीत किसकी हुई हार, मैं आपको रखूंगी बाखबर टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। आप आजाद हैं, आजाद रहें। आप लोग इस मुल्क पाकिस्तान में अपनी अपनी इबादतगाहों, मस्जिदों या मंदिरों में जाने के लिए। हमारा उसूल, हमारी सहाफत, इंसानियत, इस्लामियत, पाकिस्तानियत। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। रंगों की दुनिया से सितारों की कहकशां, क्या है इन क्या है आउट, कौन होगा हीरो कौन होगा जीरो, फैशन के ट्रेंड और सितारों की खट्टी मीठी बातें बताऊंगा टीवी टुडे पर। मैं हूं शजूद्दीन, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। वेलकम बैक नाज़रीन। नेशनल असम्बली में पीपल पार्टी और नून लीग का इस वक्त इत्तेहाद और प्यार देखने वाला है। जरा हम एक वीडियो देखते हैं, उसके बाद फिर खबर नहीं हाशमी साहब से जरा सवाल करेंगे। आज पूछे जरदारी साहब को, जरदारी साहब ये $6 करोड़ आप कहां से लेके आए हैं? इस सवाल का जवाब उनके पास नहीं है, मां सवाए वो जो साबित हो चुका है कि पाकिस्तान के अवाम के खून पसीने की कमाई है। जब से पाकिस्तान बना है तब से आज तक जितना कर्जा लिया है उससे आपने अपने 4.5 साल में 3 गुना ज्यादा कर्जा ले लिया है। अब आप क्या समझते हैं कि ये कर्जा कौन उतारेगा? ये हमारे आने वाली नस्लें उतारेंगी, हमारे बच्चे उतारेंगे या आपके बच्चे उतारेंगे जो यहां रहते ही नहीं। चाहते हैं कि मुल्क कमजोर हो जाए तो फिर ये मोदी का यार और मोदी मिलके जो करना चाहे वो करे। जब चाहूं मैं इनको निकाल सकता हूं, इसमें मुझे कोई देर नहीं लगी। ये खिलाड़ी और जरदारी सब मिले हुए हैं, सब मिले हुए हैं, सब मिले हुए हैं। जरदारी ना जरदारी के खिलाफ खिलाड़ी बात करते हैं और ना खिलाड़ी के खिलाफ जरदारी बात करते हैं, ना जरदारी के खिलाफ। खान हाशमी साहब, देखता जा शर्माता जा, आप क्या कहेंगे? वो तो कहते हैं खिलाड़ी और पीपल पार्टी मिले हुए हैं, वो उनको बेईमान कह रहे हैं। जुल्फकार भुट्टो से चलने वाला सफर, ज़िया-उल-हक की फांसी, ज़िया-उल-हक ने जो फांसी दी जुल्फकार भुट्टो साहब को, बेनज़ीर को 2 दफा निकाला गया, साजिशें करके IJI के बाद गलियों में घसीटना, क्या क्या बड़ा ही प्यार मोहब्बत है, क्या कहेंगे? क्या है ये लोगों को धोखा क्यों? ये आप सिर्फ नवाज लीग और पीपल्स पार्टी पे इल्जाम नहीं दे सकते, ये पाकिस्तान की सियासत। कल तो ये इकट्ठे थे ना, बड़ा प्यार उनको। पाकिस्तान की जो पूरी सियासत है, और वो लोग जो इसे सियासत कहते हैं, वो लोग जो इमरान खान के बारे में बहुत तकरीरें किया करते थे, वो आज इमरान उसे भी शामिल कर लो। इसे सियासत कहते हैं, की गोद में बैठे हुए। इसे सियासत कहते हैं? नहीं,
ننگی فوٹو پھینکنا، پھر ان کا بیٹا باتیں کرے، سیاست کہتے ہیں؟ عوام کو دھوکہ دینا سیاست کہتے ہیں؟ عوام کو کہنا کہ یہ ملک دشمن ہے، مودی کا یار ہے، تو پھر مل جائیں تو یہ مجھ سے آپ کیا سوال پوچھنا چاہ رہے ہیں؟ آپ تبصرہ کریں. میں نے تو آپ کو بتایا کہ پاکستان میں یہ معاملات جو ہیں وہ سیاست کا محور ہے. مثال کے طور پہ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، شرمناک ہے، میں آپ سے سوال کرتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت ہے سندھ میں، ٹھیک ہے، اور سندھ میں ایک سرکاری طور پر حکومت نے ایک سکول کا نام جو ہے وہ سابق اعلیٰ پولیس افسر شاہد حیات خان کے نام پہ موسوم کر دیا ہے. اور شاہد حیات وہ آدمی ہے جس نے مرتضی بھٹو کو قتل میں ملوث تھا اور اس کے پرچے میں وہ نامزد تھا مین ملزم کے طور پہ، اور اسی آدمی کو جس نے شاہ نواز بھٹو کو مبینہ طور پر مروایا، اسی کے نام پر پیپلز پارٹی کی حکومت جو ہے وہ سکول کھول رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے اس میں آپ بتائیں کیا کہیں گے؟ اس میں میں تو یہی تبصرہ کروں گا کہ بے حیائی ہے وہ یہ ہے. میں جو آپ نے اپنے لیڈر کو، جن کو وہ لیڈر مانتے ہیں، جن سے طاقت حاصل کرتے ہیں، جن کا بھی نام لیتے ہیں، جن کا رونا روتے ہیں، جن کو لوگوں کو اموشنل کرتے ہیں، وہ پھر انہی کے قاتلوں کو یعنی اس قسم فیسیلیٹیشن کرتے ہیں، راول وار کو بھی فیسیلیٹیشن کرتے ہیں. تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ کون سی آئیڈیل سچویشن ہے. اس کا مطلب لوگوں کو سوچنا پڑے گا، آئیڈیل سچویشن کی طرف جانا پڑے گا. یہی میں کہہ رہا ہوں، جانا پڑے گا. آج میں نے ایک لاہور کی ایک نجی یونیورسٹی میں ایک لیکچر تھا میرا، اور مجھے افسوس ہوا کہ بچے جو ہیں آج کے، وہ بچے جو پاکستان کا فیوچر ہے، جن کی وجہ سے ہم پاکستان کا فیوچر دیکھتے ہیں، وہ مایوسیوں میں گرے ہوئے ہیں اور مجھ سے سوال کر رہے تھے کہ ہم جب یونیورسٹی سے فارغ ہوں گے کیا ہمیں کوئی نوکری مل جائے گی؟ یہ ہے اصل بات. کیا ہمیں کوئی نوکری مل جائے گی؟ جو جن لیڈروں کی ہم باتیں کر کر تھکتے ہیں کہ یہ سیاست ہے، یہ سیاست نہیں، یہ بے حیائی ہے، یہ دھوکہ ہے، یہ گمراہ کرنے والی باتیں ہیں. اگر آپ کے 65% جس طرح ابھی آپ لیکچر دے کے یونیورسٹی کو دے کے آئے ہیں نا، کوئی چھوٹے عام پڑھوں کو تو نہیں دے کے آئے. تو مسئلہ یہ ہے کہ وہ جب آپ سے سوال کرتے ہوں گے ہمارا فیوچر کیا ہے، تو آپ اور میں بیٹھ کے ان لوگوں کو کہیں گے جی یہ جمہوریت ایسی ہی رہنی چاہیے، نظام پھر بدلنا پڑے گا نا. اس نظام کے ساتھ چل کے تو صرف نالائق اور بڑے بڑے لوگوں کے بیٹے بیٹیاں کی ترقی کر سکتے ہیں. اور آج سندھ میں ایک اور واقعہ ہوا، اس پر رابطہ کا میں ٹیک لیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ کیا یہ 18ویں ترمیم کے بعد 5.5 پوائنٹ تو وہ آ گئے ہیں، جس طرح میں تو بالکل ان کو پڑھ لیں بے شک جو انڈیپینڈنسی کے ہیں بنگلہ دیش کے. تو آج مراد علی شاہ نے اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا کہ فیڈرل ٹیکسز کو میں اپنے منسٹر ایکسائز کہتا ہوں کہ بند کرے، اس کو جمع ہی نہیں کریں گے، ہم وفاق کو جواب دے دیں. یہ کدھر جا رہے ہیں؟ نہیں، میرے خیال میں انہوں نے یہ اگر کہا بھی ہے عملی طور پہ ممکن نہیں ہے. یہ بغاوت کے زمرے میں آتا. اگر انہوں نے کہا ہے تو عملی طور پر پریکٹیکلی یہ ممکن نہیں. ایسا ہونا بھی نہیں چاہیے. پھر رول فیڈرل کا پھر کیا رہ جائے گا؟ انہوں نے اسمبلی میں کھڑے ہو کے احتجاج ہوا ہے. یہ فلمی ڈائلاگ بولے جا رہے ہیں نا. پاکستان کی سیاست جو ہے وہ مولا جٹ فلم بن چکی ہے جی، جو جس سے یعنی اہم ترین بات کرے گا لوگ اس پر. وہ سلطان رئی اور مصطفیٰ قریشی کی جو لڑائی ہے نا، وہ لوگ جو ہے وہ ضیاء الحق کے دور سے دیکھ رہے ہیں، وہ آج تک چل رہی ہے. اچھا، اب جو مثلا بجٹ پاس ہو گیا، اب میں سمجھتا ہوں کہ ابھی جس کو کہتے ہیں نا کہ بھی خطرہ ٹلا نہیں ہے، خطرے کبھی نہیں ٹلتے ہمارے ملک میں، کسی وقت بیان ہونی ہو سکتی ہے. میں تو پاکستان کو خبر سے ہمیشہ حیرت قدر سمجھتا ہوں، حیرت قدر اس سینس میں کہ یہاں کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے. یعنی یہ ہے کہ آپ سیدھا چل رہے ہیں تو دل چاہ کہ آپ الٹا چلنا شروع ہو جائے. اور وہی جو لوگ بڑے اہم ہیں وہ تو خیر غیر اہم منٹ میں ہو جاتے ہیں. میں نے 1988 میں جب دیکھا کہ ہم نے وزیر اعظم جنیدی صاحب کو ریسیو کیا ایئرپورٹ وی آئی پی لاؤنج، چور نثار میں اکٹھے کھڑے تھے. تو ہم جب واپس گئے انور عزیز اور میں واپس کیو بلاک میں، تو ٹھیک 15 منٹ بعد مجھے بزر آئی، کہنے لگی کہ حکومت ختم ہو گئی ہے. تو وہ لفٹ والا بھی ہمیں دیکھ رہا تھا. یعنی یہ منظر اسلام آباد ایسے دیکھتا ہے کہ عوامی خدمت ہی میں سمجھتا ہوں. تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پتہ نہیں کس وقت خبر آ جائے کہ یہ حکومت بھی نہیں. میں اس طرح نہیں کہتا، میں اس طرح کہتا یہاں اکثر ہوتا رہتا ہے اکثر، کیونکہ ہمارے سیاستدان آپ دیکھیں کہ الٹیمیٹ تو یہی کہنے کا مطلب ہے نا یہاں کس وقت کون کس کے ساتھ مل جائے، کچھ بھی ممکن ہے. ایک چیز ممکن نہیں ہے کہ اس عوام کے متعلق سوچنا کم از کم ان سیاستدانوں کے بعد. لیکن میں جاتے جاتے گزارش کروں گا آپ سے کہ کم از کم میری دلی خواہش ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے
وہ اپنا ٹائم پورا کرے. اب بھی میں چاہتا ہوں, کیونکہ آلٹرنیٹ آپ کے پاس نہیں ہے, متبادل آپ کے پاس نہیں ہے, نئے انتخابات آپ کا متبادل نہیں ہے, نئی حکومت آپ کا متبادل نہیں ہے. جو بھی نیا آدمی آئے گا وہ عمران خان سے زیادہ مسائل میں گر جائے گا. اچھا, ہم تو بلیگی جماعت والے تو نہیں ہیں, لیکن کم سے کم میرے یہ ایک عادت ہے کہ میں سچی گال ہے, بڑی دکھی دل سے یہ کہتا ہوں کہ جہاں حکومت کا فرض ہے, اچھی عوام کا بھی یہ فرض ہے کہ ہم لا ابائڈنگ ہوں, ہم قانون کی عملداری کریں. کیا جب تیل سستا ہوا تھا کسی نے کرائے کم کیے, کسی نے سبزی کم کی, کسی نے آٹا کم کیا, کسی سٹور والے نے جب یہ وبا پھیلی تو ماسک مہنگے کس نے کیے, کو امریکہ نے کیا, آ کے سینیٹائزر جیلی کس نے بنایا. عوام جو ہے اس کو بھی چاہیے اپنے ملک کو سنوارنے کے لیے آگے بڑھے اور تھوڑا سا سٹڈی بھی کر لے, بلکہ حکومت کو چاہیے کہ ایسی سہولت فراہم کرے کہ لوگوں کو ایکسیس ہو کہ انڈین فلمیں دکھائی جائیں کہ وہاں کتنا ظلم ہو رہا ہے, وہاں ہماری حالت کیا ہے مسلمانوں کی. خدا کا فرمان ہے, اللہ پاک پروردگار کا, کہ میں قوموں کو اسی طرح کے لیڈر عطا کرتا ہوں جس طرح کی قومیں ہوتی ہیں. قوم کو سیدھے راستے پہ آنا پڑے گا. ایسے ہی کیونکہ ہم ویسے مسلمان ہیں, اور میں سمجھتا ہوں مسلمانوں کی زیادہ ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے طریقے سے ہی اچھے کام کرنے کی کوشش کریں, بلکہ ہمارے سامنے جب ہسپتالوں میں لاشیں اٹھتی ہیں اور یہ وبا ہے کہ اس کا کوئی علاج نہیں ہے. تو خبر نہیں, آپ نے آج بڑی سیر اصل اس پر میں سمجھتا ہوں کہ اس پر اپنا ٹیک دیا ہے. تو اس دعا کے ساتھ ہم جاتے جاتے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی ہمارے بھائی ہیں تو سب لوگوں کو ہاتھ جوڑ کے کہہ سکتے ہیں, اور دوسرا جو ادارے بااختیار ہیں ان سے کہہ سکتے ہیں کہ رہ رب دنا اداروں میں انصاف غریبوں تک پہنچائیں, اور اس نظام کو بدلنے کے لیے کوئی نہ کوئی حل ضرور کریں. تاریخ میں امر ہو جائیں گے وہ لوگ. اب ہم بڑی بڑی پرسنالٹی کا ذکر کریں تو ہم پھر کارنیلس کا ذکر کرتے ہیں, بھگوان داس کا ذکر کرتے ہیں, کیانی کا ذکر کرتے ہیں. تو ہم عدلیہ میں بڑے بڑے اچھے ججز موجود ہیں. عوام کو انصاف کی فراہمی کے لیے 28 سال تک لوگ رول رہے ہیں. اقتدار میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان میں بھی یہ ہے کہ اپنی طبعی عمریں تو میرا خیال ہے پوری کر چکے ہیں. دولت بس اینف از اینف. میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں پر بھی لگانا چاہیے, اور صرف ہر وقت سازشیں بڑی بڑی گاڑیوں میں بیٹھ کے بڑے بڑے محلوں سے اٹھ کے آ کے عوام کی بات کرنا کسی طور پر بھی زیب نہیں دیتا. کہتے ہیں کہ بھی اس طرح کا دھوکہ زیادہ نہیں چلتا. پھر میں جاتے جاتے شعر کہوں گا ان لوگوں کے متعلق جو اس طرح اچھے بھی ہیں لیکن جو اس طرح کرتے ہیں کہ ہیں کچھ وہ نظر کچھ اور طرح کا آتے ہیں, کہ ہیں کچھ ہیں عاقب کچھ نظر آتے ہیں کچھ, دیتے ہیں دھوکہ یہ بازیگر کھلا. پاکستان زندہ باد.